तारीफ और उसकी हम्द हो। दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, और इस ईमान के साथ कि यकीनन आप सब लोग खुदावन में मसरूर और महफूज हैं। खुदावन आप सब लोगों को बरकत दे। और मॉर्निंग डिवोशन में आप सब लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। आइए अपने सिरों को खुदावन के हुजूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुद्स के नाम में आमीन। खुदावन बुजुर्ग रहीम कादर मुतलक आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमारा परवरदिगार आसमानी रब है। अपने जलाल की हिकमत और दनाई से खुदावन तो हमें संभालता और अपनी बरकत से सैर करता है। और आज की ये सुबह हमारी ज़िंदगी में इंतहाई बबरकत हो। खुदावन यीशु के नाम में आमीन। खुदावन की तारीफ हो। और दोस्तों आइए मिलकर खुदावन की प्रस्तिश और उसकी ताज़ीम करें। और बड़ा एक खूबसूरत गीत है, यीशु तू बदल देता है, यीशु तू। और मिलकर खुदावन के हम दो तारीफ करेंगे। क्वायर हमारे साथ मौजूद है, क्वायर के साथ खुदावन की प्रस्तिश और ताज़ीम में हिस्सा लेंगे। मिल के खुदावन की ताज़ीम करते हुए यीशु तू बदल देता है। प्रेज़ द लॉर्ड। इस अच्छी हमदो सना के लिए हम खुदावंद की तारीफ़ और उसकी हम करते हैं। और आइए वक्त है कि हम अपनी समातों को खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को सुनने के लिए तैयार करें। और आज का ज़िंदा पाक कलाम का जो हवाला हमारे लिए तिलावत किया जाएगा वो हमारे भाई शाहिद हमारे लिए तिलावत करेंगे। जी शुक्रिया भाई साहब। खुदा के कलाम में से हम देखेंगे मज़ामीर की किताब, उसका 51वां बाब और उसकी 12वीं आयत। अपनी निजात की शादमानी मुझे फिर अनायत कर और मुस्तईद रूह से मुझे संभाल। आमीन आमीन। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए इंतहाई बाबरकत हो। और दोस्तों आइए अपने सिरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं और दुआ करें। आसमानी जलाली बाप, इल्तिजा करते हैं कि तू अपने हिकमत और दनाई से हम सबों को खुदावंद छू और बरकत दे, ताकि हम तेरे पाक कलाम पर गौर करें और खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें। खुदावंद यीशु के नाम में आमीन। खुदावंद की हम्द हो। और दोस्तों आज के इस ज़िंदा कलाम के जिस हिस्से को हमने अभी सुना है, और मैं उसको आप लोगों के लिए आपकी याद दहानी के लिए एक दफ़ा फिर से पढ़ देना चाहता हूँ कि अपनी निजात की शादमानी मुझे फिर अनायत कर और मुस्तैद रूह से मुझे संभाल। और मेरे अज़ीज़ों, इंसान की बहुत सारी ख्वाहिशात
اور اس کی بہت ساری وشز جو انسان کے اندر موجود رہتی ہیں، ان بہت ساری خواہشات میں سے ایک خواہش یہ ہے کہ انسان ہمیشہ شادمان رہے، وہ ہمیشہ خوش رہے، وہ ہمیشہ جوائفل مومنٹس کو انجوائے کرے۔ لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی کو دیکھیں تو زندگی نام ہی اتار چڑھاؤ کا ہے، کبھی سکھ ہے، کبھی دکھ ہے، کبھی تکلیف ہے، کبھی بیماری ہے، کبھی تندرستی ہے، اور اسی طرح سے زندگی کا سفر جو ہے وہ گزرتا چلا جاتا ہے۔ لیکن ان سب ماحول اور ان سب حالات کے پیش نظر جو بات انسان ہمیشہ چاہتا ہے وہ کیا ہے کہ وہ اپنے مطابق زندگی بسر کر کے خوش ہوتا ہے، اور اپنی زندگی کو ایک ایسی ڈگر پر لے کر چلنا چاہتا ہے کہ جہاں پر اس کی زندگی سہل ہو، جہاں اس کی زندگی خوشیوں سے بھری ہو، اور اس کی زندگی میں کوئی دکھ اور غم نہ ہو۔ اور یاد رکھیں کہ پھر جب مشکل حالات ہم پر آتے ہیں تو بعض دفعہ ہم بہت سارے اور فیکٹرز کو بلیم کرنا شروع کرتے ہیں، اور دوسرے لوگوں کو اس کے ذمہ دار ٹھہرانا شروع کرتے ہیں کہ ہاں اس شخص کی وجہ سے میری خوشیاں مجھ سے چھن گئی، اس شخص کے ایسا کرنے سے میں شادمان نہیں رہا۔ کئی دفعہ یہ باتیں درست بھی ہوتی ہیں اور کئی دفعہ یہ باتیں غلط بھی ہوتی ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ جہاں ہم انہی حالات میں سے گزرتے ہوئے اپنی خوشی اور اپنی شادمانی کا دشمن بہت سارے اور لوگوں کو قرار دیتے ہیں، وہیں ہم اپنی خوشیوں اور اپنی شادمانیوں کے خود بھی دشمن بنے رہتے ہیں۔ اب آپ لوگ یہ سوچیں گے کہ ہم اپنی خوشیوں کے دشمن کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو کیوں نہیں ہو سکتے؟ ہو سکتے ہیں۔ خدا کا کلام اس بات کی شہادت فراہم کرتا ہے، اور اگر ہم خدا کے بزرگ کلام کو دیکھیں تو امثال کی کتاب اس کے 28واں باب اور اس کی پہلی آیت، اور خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے کہ اگرچہ کوئی شریر کا پیچھا نہ کرے تو بھی وہ بھاگتا ہے، لیکن صادق شیر ببر کی مانند کیا ہے؟ دلیر ہے۔ اور آج میرے بھائی اور میری بہنوں، اس بات کو تھوڑی دیر کے لیے سمجھیں کہ کیا مطلب ہے اس کا کہ شریر کیوں بھاگتا رہتا ہے؟ آخر کون سی ایسی چیز ہے جو اس کا پیچھا کرتی ہے، جو اسے بھاگنے پر مجبور کرتی ہے؟ تو ظاہر ہے کہ یہ اس کی شرارت ہے، یہ اس کا گناہ ہے جو اس کو بھاگتے رہنے پر مجبور کرتا ہے۔ اور بہن اسی طرح جب ہم بحیثیت انسان گناہ کرتے ہیں تو ہمارا گناہ بھی پھر ہمیں سکون نہیں لینے دیتا، ہماری خطائیں بھی پھر ہمیں چین نہیں لینے دیتی۔ اور آج یہ بڑی سمجھنے والی بات ہے کہ جب مقدس داؤد پر یہ حالات آئے تو ہم مقدس داؤد کے پیرائے میں اس بات کو اگر سمجھیں تو پتہ لگتا ہے کہ جب مقدس داؤد جو ہیں وہ بتسبا پر فریفتہ ہوئے اور اس کے شوہر ہتی اوریا کو جنگ میں اگلی صفوں پر بھجوا دیا تاکہ وہ جلد مارا جائے، اور مقدس داؤد جو ہیں وہ بتسبا سے بیاہ رچا لیں، تو میرے بھائی اور میری بہنوں ایسے ہی حالات ہوئے اور ہتی اوریا مارا گیا۔ لیکن جب ہتی اوریا مارا گیا تو تب خدا نے ناتن نبی کو مقدس داؤد کے پاس بھیجا، اور مقدس ناتن نے جب مقدس داؤد نبی کو تنبیہ کی تو تب مقدس داؤد جو ہیں وہ خداوند کے حضور گریہ زاری کرنے پر مجبور ہوئے، کیونکہ ان کا گناہ ان کے سامنے تھا اور ان کا گناہ ان کو شادمانی سے جینے نہیں دے رہا تھا۔ اور آج میرے بھائی اور میری بہنوں یاد رکھیں کہ گناہ ہمیشہ انسان کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے، گناہ ہمیشہ ہی انسان کو اٹریکٹ کرتا ہے، وہ ہمیشہ انسان کو ظاہری طور پر ایسی بدنی تسکین کی طرف مائل کرتا ہے کہ ہم گناہ پر گناہ کرتے چلے جاتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ آخر کار یہی ہماری بری روش، یہی ہماری خطا، یہی ہمارا گناہ جو ہے یہ ہماری زندگی سے ہمارا سکھ، ہمارا چین، اطمینان اور سب سے بڑھ کر یہ کہ شادمانی چھین لے گا۔ لہٰذا دوستو آج اپنی زندگی سے گناہ کو خدا حافظ کہنے کا وقت ہے۔ اپنے گھر سے نکلنے سے پہلے اس بات کو سوچئے کہ آج میں گناہ بھری زندگی بسر کر رہا ہوں، کیا آج میری زندگی میں سکھ ہے یا دکھ ہے؟ آج کیا میں شادمانی سے معمور ہو کر اپنے دن کا آغاز کرتا ہوں یا زمانے بھر کی پریشانیاں میرے اوپر اٹی ہوئی ہیں؟ اور آج میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بزرگوں، اس بات کو پہچان لیجئے کہ آج ضرورت اس امر کی ہے کہ آج سے ہمیں
सिन को, गुनाह को इनकार करना है। से नो टू सिन, से नो टू डेविल। और जब तक हम सिन और डेविल को इनकार नहीं करेंगे, गुनाह हमारी जिंदगी में पनपता ही जाएगा। और वक्त आ चुका कि अब हम सिन से, अब हम गुनाह से इनकारी होकर खुदावन के कदमों में झुकें। खुदावन आपके लिए मदद फराहम करेगा और कलाम के हिस्से के वसीले से खुदावन आप लोगों को बरकत दे। आमीन। आइए अपने सिरों को खुदावन के ज़ोर झुकाएं और दुआ करें। खुदाए अजीम बरहक आसमानी खुदावन, हम तेरा शुक्र, तेरे नाम की हम तो तेरी तारीफ करते हैं और बरमला इस बात का इकरार करते हैं कि ऐ जिंदा कदूस रहीम खुदावन के बेशक हम अपनी कमज़ोरियों और खुदावन अपनी नातवानियों के सबब अपने गुनाह से आज़ाद नहीं हो पाते। इसलिए इल्तिजा है कि तू हमें खुदावन संभाल ले और अपनी हिकमत और अपनी दनाई से हमें सेव कर और वो शादमानी हमें अता फरमा जिसकी हमें आज अशद ज़रूरत है। खुदावन यीशु के नाम में आमीन। और आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह हम अपने कसूर को माफ़ करते हैं, तो भी हमारे कसूर हम माफ़ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा ही है। आमीन। और अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रिफ़ाकत और शराकत, उसकी तसल्ली और उसका इत्मीनान अब से लेकर हमेशा तक कुल मुक़द्दसीन के साथ और तमाम देखने और सुनने वाले भाइयों और बहनों के साथ होता रहे। आमीन। खुदा उनकी तसल्ली और उसका इत्मीनान आप लोगों के साथ रहे। और आज के लिए इतना ही। और अब मुझे इजाज़त दीजिए। और जाने से कबल मैं आप सब लोगों से गुजारिश करना चाहता हूँ कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और डिवोशन को शेयर करें, ताकि बहुत सी ज़िंदगियाँ खुदावन के बुज़ुर्ग कलाम से अपने दिन का आगाज़ करें। खुदावन में शाद रहिए। खुदा हाफिज़।